बाबरकत नाम में आपकी सलामती चाहते हैं। एक बार फिर से खुदावंद के मुकद्दस कलाम की बातें सीखने के लिए आपके दरमियान मौजूद हैं। पास्टर अल्फ्रेड का सलाम आप तक पहुँचे। आज हम यूहन्ना की मार्फत इंजीली बयान की 8वें बाब की 31वीं आयत से चंद बातें सीखेंगे। 31वीं आयत, 32वीं और इसके बाद अगली चंद आयत। खुदावंद के कलाम में से जो आज हमारे पास सीखने के लिए मौजू है वो है खुदावंद यीशु का हकीकी शागिर्द कैसे बना जाए। हाउ टू बी अ ट्रू डिसाइपल ऑफ लॉर्ड जीसस। बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसका यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। इस पैगाम में हम ये देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह यहूदियों से, चंद यहूदियों से मुखातिब है। अगर आप इससे पिछली 30वीं आयत में जाएं तो आप ये देखेंगे कि बथेरे उस पर ईमान लाए और इन यहूदियों की उन ईमान लाने वाले लोगों में शमूलियत है। ये उनमें से एक ग्रुप है जिन्हें खुदावंद यीशु मसीह एड्रेस कर रहे हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें कहा अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे। इसका मतलब ये है कि उनके खुदावंद को फॉलो करने, उनके खुदावंद के पीछे चलने में कोई गैप मौजूद है, कोई कमी मौजूद है। समथिंग इज मिसिंग, कुछ है जिसकी कमी है और खुदावंद यीशु मसीह ने उसको एड्रेस किया है। हमारी जिंदगी में भी महज खुदावंद को जानना काफी नहीं। अगर हम इस बात का दावा करते हैं कि हम खुदावंद के शागिर्द हैं तो इस बात का दावा इस बात से साबित नहीं होता कि आप खुदावंद को जानते हैं, आप खुदावंद से इम्प्रेस्ड हैं, आप खुदा के बारे में जानते हैं। जो खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर डिसाइपलशिप, शागिर्दियत का एक बड़ा खास कुलिया बताया वो ये है कि महज इम्प्रेस्ड नहीं होना बल्कि आपने खुदावंद यीशु मसीह के कलाम से इंस्पायर होना। सिर्फ आपने मुतासर ही नहीं होना। बहुत से लोग हैं वो लोगों से मुतासर होते हैं, वो खुदा से मुतासर, वो नबियों से मुतासर होते हैं, वो खुदावंद यीशु मसीह के कैरेक्टर से मुतासर है। वंडरफुल, इट्स गुड, इट्स वंडरफुल, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन उससे मुतासर ही नहीं होना बल्कि उसके मातहत होने की बात है और ये मसीही शागिर्दियत का सफर है। बहुत से लोग सिर्फ खुदावंद के बारे में जानते हैं। ये एक ऐसा सफर है जिसमें आप खुदावंद को जानना शुरू करते हैं। तो वो कहते हैं कि हकीकत में शागिर्द कौन है। बात यहां से शुरू होती है। हकीकी शागिर्द वो है जो उसके कलाम पर कायम रहेगा। ये यहूदी हैं, इन्होंने खुदावंद को बड़े जोश से, बड़ी खुशी से शायद और बड़े इंस्पायर होकर, बड़े हैरान होकर उसके तज्जुब भरे कामों को देखकर उसके पीछे चलना शुरू किया। लेकिन खुदावंद इससे कुछ बड़ी, गहरी और वसी बात आपसे चाहते हैं और वो कहते हैं अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो दर हकीकत तुम मेरे शागिर्द थे। तो शागिर्दियत के लिए बेस क्या है? कलाम पर कायम रहना और सच्चाई से वाकिफ होगे। तो जब आप कलाम मुकद्दस, इसी की बातें, खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी में रिसीव करते हैं और यशवा के उस पैसेज में से, पहले हवाले में से, पहले बाब की पहली चंद आयत में से देखते हैं शरीयत की किताब ना तेरे मुंह से हटे, ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, तेरा ध्यान इस पर रहे। तो अ लाइफ ऑफ नो कॉम्प्रोमाइज,
مفاہمت نہیں ہے، کلام کے خلاف، کلام کے منافی کوئی مفاہمت نہیں ہے، یہ شاگردیت کی شرط ہے۔ تو مسیح کہتے ہیں تو پھر جب تم سچائی سے واقف ہوگی تو سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ تو شاگردیت یہ ہے کلام پر قائم رہنا، شاگردیت یہ ہے اس سچائی کے کلام پر قائم رہنا، شاگردیت یہ ہے کہ اس کلام پر قائم رہنا جو آپ کی زندگی میں سچائی کی تاثیر پیدا کرے، جو سچائی کو پیدا کرے، جو سچائی کو آپ کی زندگی میں قدرت کے ساتھ کام کرنے کا موقع دے گا، اور پھر آپ آزادی کی طرف بڑھنا شروع ہوں گے۔ تو حقیقی شاگرد وہ ہے جو آزاد ہے۔ پر یہ سچائی کیا ہے، اس حوالے میں ہم دیکھتے ہیں جس کے بارے میں خدا یسوع مسیح ان کو بتا رہے ہیں۔ وہ کیا آزادی ہے جس کے بارے میں خدا یسوع مسیح بتا رہے ہیں؟ وہ سچائی، وہ آزادی جس کی زندگی میں اثر پکڑے گی، وہ حقیقی شاگرد ہے، کیونکہ اس کے اندر یسوع کے کام ہوگا، اس کے اندر یسوع کا مزاج ہوگا۔ خدا کا کلام ہمیں یہ کہتا ہے راہ، حق، زندگی۔ خدا یسوع مسیح نے کہا میں ہوں۔ یسوع سچائی ہے، یسوع وہ سچائی ہے جو آپ کو باپ سے ملا سکتی ہے، یسوع وہ سچائی ہے جو آپ کے پاس ابدیت کی گارنٹی ہے۔ There is no other truth، کوئی اور سچ نہیں ہے۔ خدا کا کلام سچائی ہے۔ اور آگے جا کے خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں جو کوئی گناہ کرتا ہے گناہ کا غلام ہے، بس اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم واقعی آزاد ہوگے۔ خداوند یسوع مسیح ان کو اس بات کے بارے میں آگاہی بخش رہے ہیں کہ تم میرے پیچھے چلنا شروع ہوئے ہو، بٹ اسٹل دیر از سن، گناہ زندگی میں کہیں نہ کہیں موجود ہے۔ اس گناہ کی رغبت سے، جنبش سے، اس کی قید سے آزاد ہونا تمہارے لیے ضروری ہے، اس سے پہلے کہ تم میری حقیقی شاگردیت کا لیبل اپنا سکو۔ تو کیسے اس گناہ سے وہ آزادی حاصل کرتے ہیں؟ نمبر 1، پہلی بات وہ کہتا ہے اگر بیٹا آزاد کرے۔ سچائی جو اولین بنیادی سچائی ہے یہ وہ بیٹا ہے، یہ وہ خدا کا بیٹا ہے جو آپ کو آزاد کرتا ہے۔ That's the truth. That's the truth in the universe. یہی کلام مجسم آپ کو آزاد کرتا ہے، اور وہ کلام جو اس کلام مجسم کی باتیں ہیں وہ آپ کو آزاد کرتا ہے۔ تو جب آپ اپنی زندگی میں مسیح کے کلام کو جگہ دیتے ہیں، اس کو موقع دیتے ہیں کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے، غالب آئے، تو وہ کلام کی تاثیر آپ کی زندگی سے گناہ کے زور، بری خواہشوں کے زور اور جسمانی رغبتوں، روشوں، رواج، مزاج کو ختم کرتی، مغلوب کرتی ہے، اور پھر آپ آزادی کی طرف بڑھتے ہیں۔ اور اس آزادی میں جب آپ داخل ہوتے ہیں جہاں گناہ آپ کے مزاج، آپ کے رواج پر غالب نہیں ہے اور آپ کو کنٹرول نہیں کرتا، آپ کو اپنے تسلط میں رکھے ہوئے نہیں ہے، تو یہ وہ سائن ہے کہ آپ خدا یسوع مسیح کے حقیقی شاگرد ہیں اور آپ اس کی شاگردیت کے سفر میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اگر تم میرے کلام پہ قائم رہو تو کلام کیا کہتا ہے؟ زبور نویس فرماتا ہے میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ کلام آپ کی زندگی میں، خدا کا مقدس کلام، جب اس کی شریعت کی باتیں، اس کے پریسپٹس، اس کے آئین آپ کے سامنے ترجیح رکھتے ہیں، آپ ان کو فالو کرتے ہیں، آپ اپنی زندگی میں انہیں اولین درجہ دیتے ہیں، اور جو باتیں خدا کے کلام کے منافی ہیں انہیں آپ متیح کرتے ہیں، ان کو آپ ختم کرتے ہیں، ان کو تسخیر کرتے ہیں، تو پھر اس کا رزلٹ یہ ہے آپ کی زندگی میں کلام کی قدرت آزادی کو پیدا کرتی ہے، آپ گناہ کی رغبتوں سے آزاد ہوتے ہیں۔